नावल ज़मीन के आंसू। राइटर निगहत सीमा। एपिसोड 2। ये होमी भी बस। एबक फलकशाह ने दिल ही दिल में कहा, आखिर तुम इतनी गैरियत क्यों बरतते हो बेटा? तुम्हें सीधा इधर ही आना चाहिए था, और अब जितने दिन हो इधर ही रुको। फिर उसका जवाब सुने बगैर वो बाबा जान की तरफ मतवज्जो हो गई। एबक फलकशाह के पास कोई जवाब था भी नहीं। बाबा जान, आज आपके लिए क्या पकवाऊं? जो जी चाहे बेटा बनवा लो। कितने दिन हो गए हैं आपको सब्जियां खाते हुए? अब तक तो यूरिक एसिड सही हो गया होगा। सब्जी के साथ थोड़ी सी यखनी ना बनवा लूं? वो खड़ी हो गई थी और फिर जैसे उन्हें याद आया, रात उस्मान भाई का फोन आया था। शायद वो अगले महीने तक चक्कर लगाएं। मेरा ख्याल है वो आदिल और हिफ्सा की मंगनी या निकाह करना चाह रहे हैं। कह रहे थे आकर बाबा जान से बात करूंगा। हाँ, बात हुई थी मेरी उससे, बाबा जान ने आहिस्तगी से कहा। उसने आदिल के लिए वहां जॉब का इंतजाम कर लिया है, तो चाह रहा था कि ये काम भी हो जाए। आदिल उस्मान और मरीना उस्मान। उस्मान अब्दुर्रहमान के दो ही बच्चे थे। खुद उस्मान तो दुबई में बैंक ऑफ इंग्लैंड में जॉब करते थे, और दोनों बच्चे तालीम की गर्ज से अर्रियान में थे, जबकि वो खुद हर साल 2 माह की छुट्टी पर घर आते थे। जबकि गर्मियों की छुट्टियों में आदिल और मरीना विजिट वीजे पर दुबई चले जाते थे। आदिल ने इकोनॉमिक्स में मास्टर किया था और 6 माह से यहाँ एक प्राइवेट बैंक में जॉब कर रहा था। मरीना मेडिकल के तीसरे साल में थी। राबी ने नाश्ता किया। बाबा जान ने सना मामी से पूछा तो एबक ने चौंक कर उन्हें देखा। उसने सिर्फ चाय पी है, अभी कुछ देर पहले ही उठी है। भाभी बता रही थी उसे कुछ फ्लू की शिकायत है। उन्हें अपनी ये पोती बहुत प्यारी थी। जब भी वो उसे देखते तो उन्हें एबक का ख्याल आता था। इस वक्त भी जब एबक अर्रियान नहीं आता था, वो उसके मुतल्लिक सोचते जरूर थे। बाबा जान, मम्मा बताती हैं कि मेरे दादा जान आपके बहुत गहरे दोस्त थे। सना मामी के साथ ही उमर एहसान भी चला गया था। उन्होंने चौंक कर उसे देखा। जब से वो अर्रियान आ रहा था, आज पहली बार उसे यूं बाबा जान के पास अकेले बैठने का मौका मिला था, और आज वो उनसे बहुत कुछ पूछना चाहता था, बहुत कुछ जानना चाहता था। उसके पास बहुत सारे सवाल थे जिन्हें वो बाबा और मामा से नहीं कर सकता था या करना नहीं चाहता था। सलजोक मेरा दोस्त था, मेरा भाई था, बहुत ही प्यारा, बहुत ही अजीज था मुझे। उससे रिश्तेदारी तो बहुत दूर की थी, लेकिन दिली ताल्लुक बहुत करीबी था। बहुत खूबसूरत था वो। कभी कभी मैं सोचता था कि क्या कोई मर्द इतना भी खूबसूरत हो सकता है, इतना हसीन। उस पर उसके मिजाज में बला का तहम्मुल था। अजब दिल मोह लेने वाली आजिज़ी थी। जो भी उससे मिलता था उसका गर्विदा हो जाता था। फलक तो उसके पासिंग भी नहीं है। बाबा जान का भी बड़े दिनों बाद जी चाहा था कि वो किसी को अपना सीना खोल कर दिखाएं। वहाँ कैसी खूबसूरत और अलमनाक यादें रकम थी, और एबक फलकशाह से बेहतर सामे और कौन हो सकता था। कितने सारे साल हो गए थे उन्होंने किसी से सलजोक, अमारा और मोमी की बातें नहीं की थी। आज उनका दिल चाह रहा था कि वो यादों का पटारा खोलकर एक एक याद एबक फलकशाह के सामने रखते जाएं, और फिर उससे पूछें कि बताओ, क्या सब हमारा कसूर था? अगर था तो हम कहाँ और कितने कसूरवार हैं? क्या ये हमारी गलती थी कि हमने अपनी लाडली बेटी अम्मो का हाथ फलक शाह के हाथों में दिया था, महज एक पुराने अहद को निभाते हुए? या फिर ये हमारी गलती थी कि हम मोमी को अपना समझ बैठे थे, इसलिए हमने उसे इन गलत सरगर्मियों में हिस्सा लेने से रोका था, समझाया था? और अगर ये हमारी गलती नहीं थी, तो फिर अम्मो की माँ से हम सारी जिंदगी क्यों नजर मिलाकर बात नहीं कर सके? क्यों हमें लगता रहा कि हम उनके मुजरिम हैं? उनकी आंखों में यकदम ही नमी उतरी थी, और एबक फलक शाह ने जो बहुत गहरी नजरों से उन्हें देख रहा था, उनके हाथ पर अपना हाथ रखा ही था कि उसके फोन की बेल बज उठी। उसने फोन निकाल कर देखा। फलक शाह का नंबर था। लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट लिए उसने बाबा जान की तरफ देखा। भावलपुर से फोन है, शायद मामा का। उसने जानबूझकर उनका नाम लिया था। अब्दुर्रहमान शाह के चेहरे पर साया सा आकर गुजर गया। जी बाबा, कैसे हैं आप? उसने फोन कान से लगा दिया, लेकिन फिर यकायक उसके चेहरे का रंग बदल गया। वो एकदम घबरा कर खड़ा हुआ। दूसरी तरफ फलक शाह रो रहे थे। एबक, जल्दी आओ, तुम्हारी मामा अस्पताल में हैं। क्या क्या हुआ मामा को? वो अस्पताल में क्यों हैं? उसने कदरे बुलंद आवाज में पूछा तो अब्दुर्रहमान शाह का दिल यकदम जैसे डूब कर उभरा। वो सवालिया नजरों से उसे देख रहे थे, लेकिन वो उन्हें नहीं देख रहा था। बाबा, बाबा प्लीज बोले ना। दूसरी तरफ से बमुश्किल तमाम फलक शाह ने कहा था, बस तुम आ जाओ, जानते हो ना मैं बहुत कमजोर हूँ। लेकिन मामा, मगर फलक शाह ने फोन बंद कर दिया था। वो फोन जेब में डालता हुआ तेजी से बाहर निकल गया। उसने मुड़कर अब्दुर्रहमान शाह की तरफ नहीं देखा था, जिनके उठे हुए हाथों पर उनके आंसू गिर रहे थे। जारा के बाद अब अमारा। नहीं मेरे अल्लाह, या अल्लाह मेरी बच्ची को सेहत और जिंदगी देना।
एबक फलक शाह इधर उधर देखे बगैर तेजी से लाउंज का दरवाजा खोलकर पोर्च की सीढ़ियां फलांगता गेट की तरफ बढ़ रहा था। उमर एहसान ने उसे मामा के बेडरूम के खुले दरवाजे से बाहर जाते देखा तो तेजी से उसके पीछे लपका, और जब वो गेट तक पहुंचा तो वो एक टैक्सी में बैठ रहा था। वो सर झुकाए वापस पलटा। आज कितना अच्छा मौका था कि वो जी भर कर एबक फलक शाह से बातें करता, लेकिन मम्मा ने बिला वजह ही उसे रोक लिया था। पता नहीं मायरा एहसान को इसका एबक शाह के साथ मिलना इतना नापसंद क्यों था। सना चची तो कह रही थी कि एबक लंच हमारे साथ ही करेगा, फिर ऐसा क्या हो गया था कि वो उसे मिले बगैर ही निकल गया था। यही सोचता हुआ उमर जब बाबा जान के कमरे में आया तो अपनी आंखें पोंछ रहे थे। क्या हुआ बाबा जान, और ये एबक भाई इस तरह अचानक क्यों चले गए? उन्होंने उसकी तरफ देखा तो आंसू एक बार फिर उनकी आंखों से छलक पड़े। वो उठ खड़े हुए। उमर, तुम मुझे ले चलोगे? प्लीज मुझे ले चलो। उन्होंने उमर के कंधे पर हाथ रखा। कहाँ कहाँ बाबा जान, मैं आपको ले चलता हूँ। बाबा जान प्लीज रिलैक्स। मेरी बच्ची। लफ्ज उनके होंठों में ही रह गए और वो लड़खड़ा कर पीछे हुए। 18 साल उमर ने उन्हें सहारा देने की कोशिश की, लेकिन वो गिरते ही चले गए। उमर ने बमुश्किल उन्हें संभाला। उनकी आंखें बंद थीं। उमर को उनका जिस्म बेजान होता लगा तो वो बुरी तरह चीखने लगा। ममा ममा, चची जान, राबिया पी। व्हीलचेयर के हत्थे पर मजबूती से हाथ जमाए उन्होंने एबक फलक शाह की तरफ बेचैनी से देखा, जो अपनी आस्तीन के कफ लगाते हुए अंदर आया था। बाबा मैं अब चलता हूँ। यार मुझे भी ले चलो अमारा के पास, वो ठीक है ना? वो उनके कंधों पर दोनों हाथ रखते हुए थोड़ा सा झुका। मामा बिल्कुल ठीक है बाबा, अभी अभी जवाद का फोन आया था कि डॉक्टर साहब ने कहा है कि हम उन्हें ले जा सकते हैं। उनके पुजमुर्दा चेहरे पर हल्की सी रौनक आ गई, लेकिन दूसरे ही लम्हे वो फिर परेशान नजर आने लगे। लेकिन फिर जवाद उसे लेकर क्यों नहीं आया? तुम क्यों जा रहे हो? अंजी और जवाद वहां थे ना तुम्हारी मामा के पास? डॉक्टर ने जब इजाजत दे दी थी तो फिर वो वहां क्यों रुके हुए हैं? ओ बाबा आप बहुत वहमी हो गए हैं। उनके कंधे से हाथ उठाकर सीधा होते हुए एबक मुस्कुराया। दरअसल मामा के जो डॉक्टर है ना, उन्होंने कहा है डॉक्टर मेहदी आ जाएं तो एक बार उनसे भी चेकअप करवा लें और कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह ले लें। डॉक्टर मेहदी वही ना जो हार्ट स्पेशलिस्ट हैं? उन्होंने एबक फलक शाह की तरफ देखा। जी बिल्कुल वही, जवाद कह रहा था। 11-12 बजे तक आ जाएंगे। वैसे बाबा, मामा को पहले तो कभी हार्ट की तकलीफ नहीं हुई। गोश्त का एक नन्हा सा लोथड़ा ही तो है ना, कितना जबर बर्दाश्त कर सकता है? उन्होंने एक गहरी सांस ली और कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर महज सवालिया नजरों से उसे देख कर रह गए। एबक ने टेबल पर से गाड़ी की चाबी उठाते हुए बगौर उन्हें देखा। वो जानता था वो क्या पूछना चाहते हैं। 3 दिन से उनकी नजरों में क्या सवाल छुपा हुआ है, लेकिन वो क्या कहता? उसके पास कहने के लिए कुछ भी तो नहीं था। खुद उसने भी कई बार सोचा था कि अर्यान से किसी का फोन क्यों नहीं आया, और नहीं तो कम से कम हमदान मुस्तफा को तो पूछना चाहिए था। आखिर बाबा जान ने बताया तो होगा कि मैं अचानक वहां से क्यों चला आया था। और उमर एहसान, ना चाहते हुए भी उसने 3 दिन उनके फोन का इंतजार किया था। बल्कि 1-2 बार उसके दिल में यह ख्याल भी आया था कि क्या खबर बाबा जान ही मामा की बीमारी की खबर सुनकर उन्हें देखने आ जाएं, इतने दिनों की जमी बर्फ पिघल जाए। लेकिन बेटा, क्या तुमने बताया था उन्हें? तुम उस वक्त बाबा जान के पास थे जब मैंने फोन किया था। इतने दिनों से दिल में उठते सवाल को आज इज़्ने गोयाई मिल ही गया था। एबक चौंका था। जी मैं अर्यान में ही था तब। लेकिन बाबा, इतना कमजोर दिल है आपका, आपने तो मुझे भी बौखला दिया था। मुझे यकीन नहीं आता वो सब जो आपने अपने मुतल्लिक बताया है। वो शाही किला की कैद, वो कोट लखपत की अजियतें, वो सब आपने बर्दाश्त की हैं। दीमक अंदर ही अंदर खोखला कर देती है बेटा, और मुझे भी दुख की दीमक हौले हौले अंदर से चाट रही है। अर्यान से जुदाइयों का दुख, तुम्हारी मामा के रिश्ते छिन जाने का दुख। उनके चेहरे से करब झलकने लगा था। वो भी एक दौर था जब फलक मुराद शाह शेर की तरह धाड़ता था, और पुलिस वाले भी उस पर हाथ डालते हुए एक बार सोचते थे, जब जमीन उसके कदमों की धमक से कांपती थी। और बाबा प्लीज लीव इट, वो छोड़ें वो सब जो गुजर चुका, भूल जाएं उसे। भूलना ही तो मुश्किल होता है जाने पिदर। खुदा ना करे कि तुम्हें कभी कुछ भूलना पड़े। वो सब लोग जिनके साथ आप खेल कूद कर बड़े हुए हों, जिनकी मोहब्बतें आपके लहू में खून के साथ गर्दिश कर रही हों, इन मोहब्बतों को जवानी के जोश में झटक कर आप आ तो जाते हैं, लेकिन भला खून में गर्दिश करती मोहब्बतें भुलाई जा सकती हैं? मैं तुम्हारी मामा का मुजरिम हूँ। प्लीज बाबा आप खुद को संभालें। उसने उनके बाजू को होले से थपथपाया। कोई किसी का मुजरिम नहीं है, ये सब ऐसा ही होना था, यही तकदीर में लिखा था। देखो ना ऐबक, ये अर्यान वाले कितने जालिम हैं। अमारा की इतनी बीमारी का सुनकर कोई आया तक नहीं, फोन भी नहीं किया, है ना? हमदान ने भी नहीं पूछा अपनी फुप्पो का हाल।
انہوں نے جیسے اس کی بات سنی ہی نہ تھی۔ ہو سکتا ہے بابا جان کی سمجھ میں ہی نہ آیا ہو، میں تو آپ کا فون سنتے ہی باہر نکل آیا تھا۔ آپ کے رونے نے مجھے بالکل حواس باختہ کر دیا تھا۔ انہوں نے شاید کچھ پوچھا تو تھا، لیکن میں نے ہی مڑ کر انہیں جواب نہیں دیا تھا۔ اس نے ان سے زیادہ خود کو تسلی دی تھی، حالانکہ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس نے خاصی بلند آواز میں بات کی تھی۔ لیکن فلک مراد شاہ رنجیدہ ہو چکے تھے، اس کے یہ لفظ بالکل کھوکھلے لگے تھے۔ انہوں نے اس کی اس وضاحت کو تسلیم نہیں کیا تھا۔ ایبک نے ان کے بازو کو تسلی دینے کے انداز میں ایک بار پھر تھپ تھپایا۔ بابا میں جا رہا ہوں اور آپ نے کچھ نہیں سوچنا، پلیز۔ لیکن سوچوں پر بھی کبھی کسی کا اختیار ہوا ہے جو ان کا ہوتا۔ ایبک چلا گیا تھا اور وہ سوچوں ہی سوچوں میں اریان جا پہنچے تھے۔ اریان میں زندگی تھی، رونق تھی، خوشیاں تھیں اور محبتیں تھیں، جبکہ مراد پیلس میں خاموشیاں راج کرتی تھیں۔ دادی جان اور دادا جان کی بے تحاشا محبتوں کے باوجود کبھی کبھی ان کا دل مراد پیلس میں بے حد گھبرا جاتا تھا اور وہ اریان میں جانے کے لیے مچل اٹھتے تھے۔ زریں کے ساتھ قیام کے 4 سالوں نے انہیں ضدی بھی بنا دیا تھا۔ دادا جان بھی ان کی ضد پر انہیں ساتھ لے کر اریان آ جاتے۔ عبد الرحمن بیٹا، سنبھالو اپنے بیٹے کو، اسی کے بوڑھا دادا اب اچھا نہیں لگتا۔ وہ عبد الرحمن کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ دیتے ہوئے ہنسے تھے۔ ایسا کرو، اسے اپنا بیٹا ہی بنا لو، یہ میرا بیٹا ہی ہے چچا جان۔ عبد الرحمن شاہ اسے گلے سے لگا لیتے، پھر اریان میں دن کیسے پر لگا کر اٹھ جاتے تھے۔ تمہاری دادی جان بہت اداس ہو رہی ہیں مومی، کہو تو لینے آ جاؤں، رات بھی وہ رو رہی تھی تمہیں یاد کر کے۔ دادا جان اسے جذباتی طور پر بلیک میل کرتے۔ وہ دادی جان اور دادا جان سے ملنے کو بےتاب ہو جاتے۔ آ جائیں دادا جان، ابھی آ جائیں۔ وہ واپس مراد پیلس جانے کو بے چین ہو جاتے۔ مت جاؤ یار، تمہارے بغیر دل نہیں لگتا، احسان اسے روکتا۔ تو اب تم آ جاؤ میرے ساتھ وہاں مراد پیلس۔ امارا تو ان کے جانے کا سن کر جو رونا شروع کرتی تو پھر اس کے جانے تک روتی رہتی تھی۔ اریان میں ان کا زیادہ وقت احسان، امارا اور زارا کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ عثمان، مرتضیٰ، مصطفیٰ تو اپنی پڑھائی میں مصروف رہتے تھے، لیکن وہ تینوں بھی اس سے محبت کرتے تھے۔ وقت ملتا تو اس سے گپ شپ لگاتے تھے۔ وہ سب گھومنے بھی جاتے تھے۔ غرض اریان میں مزے ہی مزے تھے، لیکن وہ دادا جان اور دادی جان کے بغیر بھی تو زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتے تھے۔ وہ 2 دنیاؤں میں بٹ چکے تھے۔ اس کے لیے آدھی دنیا اریان تھا تو آدھی مراد پیلس۔ وقت گزرتا رہا، وہ ایف اے میں پہنچ گئے، لیکن اریان سے ان کی محبتیں کم نہیں ہوئی تھی۔ وہ اب بھی تو آدھی چھٹیاں اریان میں گزارتے تھے اور بقیہ آدھی چھٹیوں میں احسان، امارا اور زارا کو اپنے ساتھ مراد پیلس لے آتے تھے۔ انہوں نے ایف اے سی میں بہاولپور میں بورڈ میں ٹاپ کیا تھا اور عبد الرحمن شاہ نے اریان میں اس خوشی میں ایک بہت بڑی دعوت کا اہتمام کیا تھا۔ بہاولپور سے دادا جان اور دادی جان بھی آئے ہوئے تھے۔ مروہ پھپھو اور عبداللہ چچا بھی آئے تھے۔ مروہ پھپھو کی شادی کے بعد عبداللہ چچا اور بینا چچی بھی بحرین چلے گئے تھے۔ جانے سے پہلے بینا چچی نے اپنی بہن کا بیٹا لے لیا۔ عبد الرحمن شاہ ان کی شاندار کامیابی پر بے حد خوش تھے۔ چچا جان، آپ بہت لکی ہیں، میرے 4 نالائکوں میں سے کسی نے آج تک بورڈ میں پوزیشن نہیں لی۔ وہ کتابی کیڑا مرتضیٰ بھی 2-4 نمبروں سے رہ جاتا ہے۔ وہ سلجوق بھی اتنا ہی لکی تھا، میں پڑھ پڑھ کر مر جاتا لیکن پوزیشن ہمیشہ وہ لے جاتا تھا۔ عبد الرحمن شاہ کی آنکھوں میں پرانی یادوں کے جگنو دمک اٹھے تھے، لیکن مراد شاہ کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ کاش وہ اتنا اچھا نہ ہوتا، کبھی کوئی پوزیشن نہ لیتا، لیکن میری آنکھوں کے سامنے رہتا ہمیشہ۔ میرے جنازے کو کندھا دینے والوں میں وہ بھی ہوتا۔ عبد الرحمن شاہ از حد نادم ہو گئے تھے۔ سوری چچا جان، میں نے آپ کو سلجوق کا ذکر کر کے اداس کر دیا۔ اداس ہونے کے لیے سلجوق کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہوتی عبد الرحمن، وہ تو کبھی ہمارے دلوں سے نہیں نکلا۔ کاش میرا سلو ہوتا آج، اپنے بیٹے کی کامیابی پر کتنا خوش ہوتا۔ عبد الرحمن شاہ مراد شاہ کو تسلی دینے لگے تھے، لیکن ان کے پیچھے کھڑے فلک مراد شاہ کے لیے محفل کی ساری رونقیں ایک دم پھیکی پڑ گئی تھیں۔ انہوں نے اپنے بابا کے ساتھ کتنا تھوڑا وقت گزارا تھا۔ ان کی یادوں میں اپنے بابا کے ساتھ گزارے صرف چند گنے چنے دن تھے۔ وہ بے طرح اداس ہو گئے تھے۔ عبد الرحمن شاہ کہتے تھے اس کے بابا ایک بہترین انسان تھے اور باقی سب بھی کتنی تعریف کرتے تھے ان کی، لیکن اس کی یادوں میں صرف بیمار اور کمزور بابا تھے۔ امارا نے انہیں لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا تو چونک گئی۔ ایک کونے میں کھڑے وہ بے حد اداس اور افسردہ لگ رہے تھے۔ مومی، کیا ہوا؟ امارا نے قریب آ کر پوچھا۔ کچھ نہیں، یوں ہی، وہ افسردگی سے مسکرا دیے اور امارا جانتی تھی کہ اس وقت انہیں کون یاد آ رہا ہوگا۔ امارا ان کے پاس کھڑی ہو کر ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی اور اپنی کوشش میں کامیاب ہو گئی تھی۔ فلک شاہ اس کی باتوں میں دلچسپی لینے لگے تھے اور یہ تو ممکن ہی نہیں تھا کہ امارا ان کے قریب ہو اور وہ زیادہ دیر تک اداس رہ سکیں۔
अब उनके लबों पर मुस्कुराहट थी और वो बहुत ध्यान से अमारा को देख रहे थे। गुलाबी और फिरोजी रंग के इम्तजाज के सूट में वो बेहद दिलकश लग रही थी, और दिलकश तो वो थी ही। इतने गौर से क्या देख रहे हो? अमारा मुस्कुराई थी। कुदरत की सन्नाई। अमारा की मुस्कुराहट गहरी हो गई थी। वो दोनों जो एक दूसरे के लिए अपने दिल में महसूस करते थे, उन्होंने कभी इसका तज्जिया नहीं किया था। फलक शाह के लिए एहसान, अमारा, ज़ारा सब एक जैसे थे। अमारा के लिए शायद कहीं कोई और जज्बा भी हो, लेकिन अभी वो उन पर वाज़े नहीं था। एहसान ने पीछे से आकर उनके कंधे पर हाथ रखा। मोमी, तुमने आज की ब्यूटी क्वीन देखी? मेरे पास ही तो खड़ी है। उनकी आंखों में जुगनू से चमके थे और निचले होंठ का दायां कोना दांतों तले दबाए उन्होंने अमारा की तरफ देखा था, जिसके रुखसार लम्हा भर के लिए गुलनार हो गए थे। अरे यार, ये तो अपनी अम्मू है। मैं ब्यूटी क्वीन की बात कर रहा हूँ। क्या इस महफिल में कोई और भी ब्यूटी क्वीन है? वरना अपना तो ये हाल है। वो आए बज़्म में इतना तो हमने देखा मुनीर, फिर उसके बाद चिरागों में रोशनी ना रही। उनका दिल यकायक ही शरारत पर आमादा हो गया था, और एक बार फिर अमारा के रुखसारों पर जैसे लाले के फूल खिल उठे थे। और उसी वक्त फलक मुराद शाह का दिल बड़ी जोर से धड़का था। धड़कन का ये अंदाज बिल्कुल नया और अनोखा था, अब कि उन्होंने नजर भरकर अमारा को देखा था। बिलाशुबा वो यहाँ मौजूद सब लड़कियों से ज्यादा दिलकश थी, और अपने दिल में उठने वाले अनोखे एहसास से घबराकर वो एहसान की तरफ मुड़ गए। क्या कोई और भी है जिसे ब्यूटी क्वीन का एजाज दिया जा सकता है? एहसान शाह ने लाउंज में दाखिल होती मायरा की तरफ इशारा किया था। वो जो कोई भी थी वाकई हसीन थी। अमारा के चेहरे पर कम उम्र की मासूमियत थी, भोलपन था, जबकि वो अपने हुस्न से आगाह थी। उसकी चाल में अजीब तरह का बांकपन था, और उसकी गर्दन गुरूर से तनी हुई थी। ये बाबा जान ने किन किन लोगों को बुला लिया है? हालांकि वो तो कह रहे थे सिर्फ फैमिली के लोग होंगे। फलक मुराद शाह ने एक नज़र उस पर डालकर एहसान शाह से पूछा, ये मायरा है, मरवा फुफ्फो की बड़ी नंद की बेटी। खैरियत है ना? वो थोड़ा सा एहसान शाह की तरफ झुके। शायद नहीं, एहसान शाह ने शरारत से कहा था, और फलक शाह ने बेसाख्ता कह कहा लगाया था, और पास खड़ी अमारा के बिल्कुल समझ में नहीं आया कि वो किस बात पर हंस रहे हैं। मायरा इधर उधर देखने के बाद सीधी उनकी तरफ आई थी। अम्मो, तुम यहाँ खड़ी हो और बाहर ज़ारा तुम्हें ढूंढ रही है, बल्कि रो रही है, और आंटी तुम्हें बुला रही थी। अच्छा, ज़ारा को क्या हुआ? अमारा जाने के लिए मुड़ी थी, और फिर जैसे कुछ ख्याल आते ही ठहर गई। मोमी, ये मायरा है, मरवा पुप्पो की नंद की बेटी, और ये मोमी है। आज की दावत इसी की कामयाबी की खुशी में है। मायरा ने नखवत से उसे देखा था। मुबारक हो। थैंक्स। फलक भी मुस्कुराया था। और आप क्या करती हैं? ग्रेजुएशन कर रही हूँ। फिर बाबा जान ने इन्हें बुला लिया था, और वो मायरा और एहसान को वहीं छोड़कर बाबा जान की तरफ चले गए थे। फिर रात अपने बेड पर लेटते हुए एहसान शाह ने शरारत से कहा था, यार, लगता है मेरा दिल वहीं कहीं मायरा हुसैन के आंचल में ही अटक कर रह गया है। और कौन जानता था कि 18 साला एहसान ने इस रात जो बात शरारत से कही थी, वो एक दिन सच हो जाएगी, और एहसान शाह का दिल सचमुच मायरा हुसैन के आंचल में अटक जाएगा। उम्र में अपने से 1.5-2 साल बड़ी मायरा उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बन जाएगी। फलक शाह ने उसी रात दिल में फैसला कर लिया था कि वक्त आने पर वो अमारा अब्दुल रहमान को अपनी जिंदगी में शामिल करेंगे। और दादा जान ने जैसे उनके दिल में झांक कर देख लिया था कि रात को जब वो सोने के लिए जा रहे थे, तो उन्होंने अब्दुल रहमान से कहा था, अब्दुल रहमान, अपनी अमारा को मेरी बेटी बना दो। मम्मी, सचमुच अपना बेटा बना लो। और अब्दुल रहमान ने किसी कदर हैरत से उन्हें देखा था। चचा जान, अभी तो वो दोनों बहुत छोटे हैं। हाँ अब्दुल रहमान, अभी दोनों बच्चे हैं, लेकिन 6-7 साल बाद पता नहीं मैं होऊंगा या नहीं। सोचता हूँ अपनी जिंदगी में ही इसे। चचा जान, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे, और आप मोमी की खुशियों को देखें। अमारा आपकी ही बेटी है, आज भी और कल भी। अब्दुल रहमान को भी इस वक्त एक बहुत पुरानी बात याद आ गई थी। वो और सलजोक कभी कभी बहुत दूर तक सोचते थे। सुनो अब्दुल रहमान, जब हमारे बच्चे बड़े हो जाएंगे, तो हम अपने बच्चों के रिश्ते एक दूसरे से करेंगे, और अगर दोनों के सिर्फ बेटे या सिर्फ बेटियां हुई तो ऐसा नहीं होगा। सलजोक को यकीन था। वादा करो, वादा। नहर के किनारे चलते चलते अब्दुल रहमान ने उनके हाथ पर हाथ रखा था, और ये पुरानी याद क्या आई। उन्होंने ना मुर्तज़ा मुस्तफ़ा से पूछा, ना उनकी माँ से, ना अब्दुल्ला और मरवा से जिक्र किया, और मुराद शाह को जुबान दे दी। लेकिन अभी बच्चों को मालूम नहीं होना चाहिए, ख्वामखा डिस्टर्ब होंगे। ये अब्दुल रहमान की ख्वाहिश थी, और मुराद शाह जो धूमधाम से फलक की मंगनी करना चाहते थे, अब्दुल रहमान की ख्वाहिश के सामने चुप कर गए। वक्त कुछ और आगे सिरका था।
احسان شاہ نے ٹاؤن پلاننگ اور انہوں نے سول انجینئرنگ میں ایڈمیشن لیا تھا۔ دادا جان کی خواہش تھی کہ وہ ہاسٹل میں رہیں، لیکن یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ لاہور میں ہوں اور اریان میں نہ رہیں۔ عبد الرحمن تو بہت ناراض ہوئے تھے۔ اپنے گھر کے ہوتے ہوئے آپ نے یہ کیسے سوچا کہ مومی ہاسٹل میں رہے گا؟ یہ چند چھٹیاں گزارنے کی بات نہیں ہے، 4 سال یہاں رہنا ہے اسے۔ عبد الرحمن نے سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھا تھا۔ 4 سال رہے یا 10 سال، مومی اریان میں ہی رہے گا۔ اور مراد شاہ ان کے اس خلوص و محبت کے سامنے مجبور ہو گئے تھے۔ وہ جب بھی چھٹیاں گزارنے آتے احسان کے کمرے میں ہی ٹھہرتے۔ اب بھی انہوں نے الگ کمرے کی بجائے احسان کے کمرے میں ہی ٹھہرنا پسند کیا تھا۔ لاہور آ کر اس کی زندگی میں کئی تبدیلیاں آئی تھیں۔ یکا یک ہی انہیں ادب اور سیاست سے دلچسپی پیدا ہو گئی تھی اور وہ اکثر ایک سیاسی تنظیم کے طلباء کے ساتھ نظر آنے لگے۔ اب تک انہوں نے احسان کے علاوہ کسی کو دوست بنانے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی، لیکن اب 3rd ایئر کا حق نواز اکثر ان کے ساتھ نظر آتا تھا۔ دونوں گھنٹوں اکٹھے رہتے تھے اور حق نواز ملک کی قسمت بدلنے کی باتیں کرتا۔ ہمارا ملک چند ہاتھوں میں یرغمال بنا ہوا ہے مومی، اور ہمیں ان ہاتھوں سے اسے چھڑانا ہے۔ وہ بڑی جذباتی باتیں کرتا تھا اور فلک مراد شاہ بہت متاثر ہو کر اس کی باتیں سنتے۔ ایک بار احسان نے انہیں سمجھایا تھا، مومی، بابا جان نے کہا تھا کہ ہمیں کسی بھی تنظیم سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہیے، اور تم آج کل حق نواز کے ساتھ بہت نظر آ رہے ہو۔ یہاں حق نواز کی مخالف تنظیم کافی زوراور ہے، تم بھی نظروں میں آ رہے ہو۔ اپنی پڑھائی کی طرف توجہ دو۔ پتہ نہیں کیا بات ہے شانی، میرا دل اچاٹ ہو گیا ہے پڑھائی سے، کتابوں میں دلچسپی محسوس نہیں ہوتی، شاید یہ میرا شعبہ نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے UET کو 2 سال بعد خیر آباد کہہ دیا اور گورنمنٹ کالج لاہور میں BA میں ایڈمیشن لیا۔ تم نے ایسا کیوں کیا بیٹا؟ عبد الرحمن صاحب کو بے حد رنج ہوا۔ بابا جان، مجھے لگتا ہے کہ تعلیم میرے مزاج سے میل نہیں کھاتی، میں لٹریچر میں ماسٹرز کروں گا۔ عبد الرحمن کو سلجوق یاد آ گیا تھا۔ مجھے لگتا ہے جیسے یہ بھاری بھرکم کتابیں مجھے ڈس رہی ہیں۔ میرے اختیار میں ہو تو اردو ادب یا انگریزی ادب میں ماسٹرز کروں، لیکن یہ بابا جان کی خواہش ہے کہ میں انجینئر یا ڈاکٹر بنوں۔ حالانکہ وہ خاموش ہو گئے تھے، لیکن دل میں انہیں اس کے اس طرح UET چھوڑنے پر بڑا دکھ تھا، اور انہوں نے اس کا اظہار مراد شاہ سے بھی کیا تھا۔ چچا جان، مجھے مومی کی یہ بات اچھی نہیں لگی، اپنا کیریئر ختم کر دیا ہے اس نے۔ انگلش لٹریچر پڑھ کر وہ کیا بن جائے گا؟ زیادہ سے زیادہ لیکچرار، پروفیسر۔ تب بڑے رسان سے مراد شاہ نے کہا تھا، اسے کچھ بننے کی کیا ضرورت ہے عبد الرحمن؟ یہ اتنی زمینیں جائیدادیں اسی کی تو ہیں۔ زمینوں سے اتنا آتا ہے کہ وہ ایک شاندار زندگی گزار سکتا ہے۔ وہ اپنے باپ کی طرح انجینئر بننا چاہتا تھا۔ میں نے اسے منع نہیں کیا، حالانکہ اس کی دادی جان اسے لاہور بھیجنا نہیں چاہتی تھی۔ اب وہ لٹریچر پڑھنا چاہتا ہے تو بھی میں اسے منع نہیں کر سکتا۔ میں اسے خفا اور ناراض نہیں کر سکتا۔ لیکن چچا جان، آپ اسے سمجھا تو سکتے تھے۔ وہ کون سا اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اپنے فیصلے خود کرتا رہے؟ اللہ نے اسے اتنا اچھا ذہن دیا ہے، اپنی ذہانت ضائع کر دے گا۔ ذہانت کیسے ضائع ہوگی عبد الرحمن بچے؟ لٹریچر میں، اور وہ بھی انگلش لٹریچر میں ماسٹرز کرنا کوئی اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ عبد الرحمن شاہ نے پھر کچھ نہیں کہا تھا۔ شاید وہ مراد شاہ کا احترام تھا، یا پھر مومی کے مزاج سے تھوڑی بہت واقفیت انہیں بھی ہو گئی تھی کہ اس روز کے بعد انہوں نے اس موضوع پر کبھی کوئی بات نہیں کی، لیکن ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی تھی کہ فلک شاہ نے ایک غلط فیصلہ کیا ہے۔ بہت سارے دن انہوں نے فلک شاہ سے معمول کے مطابق بات چیت نہیں کی تھی، بس ڈنر پر یا صبح ناشتے پر رسمی سی بات ہوتی تھی۔ فلک شاہ ان دنوں اتنا مصروف رہنے لگے تھے کہ انہوں نے عبد الرحمن شاہ کی اس خفگی کو محسوس ہی نہیں کیا تھا۔ اگر وہ یہ خفگی محسوس کر لیتے تو شاید وہ اپنا فیصلہ تبدیل کر لیتے، شاید زندگی کا آج یہ رنگ نہ ہوتا۔ پھر ہولے ہولے عبد الرحمن کے دل سے وہ ہلکی سی خفگی بھی ختم ہو گئی اور سب کچھ معمول کے مطابق چلنے لگا۔ وہ سلجوق کی نسبت سے انہیں پیارے تو تھے ہی، لیکن اب اموں کے حوالے سے اور بھی عزیز ہو گئے تھے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ حق نواز کے ساتھ ان کی دوستی بڑھتی جا رہی تھی، اور حق نواز کے کہنے پر ہی انہوں نے اس کی سیاسی پارٹی جوائن کر لی تھی، لیکن اس کا ذکر انہوں نے کسی سے بھی نہیں کیا تھا، حتیٰ کہ احسان شاہ سے بھی نہیں، جن سے وہ اپنی ہر بات کرتے تھے۔ پتہ نہیں کیوں فلک شاہ کو لگا تھا کہ احسان شاہ کو ان کی یہ بات پسند نہیں آئے گی، بلکہ اسے تو حق نواز کے ساتھ بھی ان کا اتنا گہرا تعلق پسند نہیں آیا تھا۔ تبھی تو اس رات جب وہ اپنے کمرے میں آئے تھے اور احسان نے اچانک پوچھا تھا، آج تم کہاں گئے تھے؟ تو وہ سٹپٹا گئے تھے۔ میں آج تمہارے کالج گیا تھا، لیکن تم وہاں نہیں تھے۔ تمہارا وہ کلاس فیلو، کیا نام ہے اس کا، منی بتا رہا تھا کہ تم کالج آئے ہی نہیں ہو۔ او ہاں، میں آج ذرا شاپنگ کے لیے چلا گیا تھا، کالج جانے کا موڈ نہیں تھا۔ جھوٹ بولنے کی کوئی ضرورت تو نہ تھی، لیکن محض اس کی خفگی کے خیال سے وہ نہیں بتا پایا۔
آج ان کی پارٹی کی میٹنگ تھی اور وہ حق نواز کے ساتھ پارٹی میٹنگ میں چلے گئے تھے۔ اچھا تمہیں شاپنگ کرنا تھی تو دونوں شام کو چلے جاتے، مجھے بھی کچھ چیزیں لینا تھی۔ پھر یکایک اس نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کہیں تمہارا دل کالج سے بھی تو نہیں اچاٹ ہو گیا اور تم کہیں کسی اور سبجیکٹ میں ٹرائی کرنا چاہتے ہو؟ ارے نہیں، وہ بے اختیار ہنس دیے۔ مجھے تو اب پتہ چلا ہے کہ مجھے یہی پڑھنا ہے، خواہ مخواہ سائنس پڑھ کر دماغ تھکاتا رہا۔ خیر یہ تمہاری ذاتی رائے ہے، ضروری نہیں کہ ہر شخص کو تم سے اتفاق ہو۔ چلو یار تم میری رائے سے اتفاق نہ کرو، لیکن یہ تو بتاؤ کہ تم کالج کیوں گئے تھے؟ اب یہ نہ کہنا کہ تم مجھ سے ملنے گئے تھے، کہ صبح شام تو تم میرا دیدار کر ہی لیتے ہو۔ پہلے تصحیح کر لو کہ صبح شام نہیں، صرف رات کو، کیونکہ دن کے باقی حصے میں تو تم دستیاب ہی نہیں ہوتے ہو۔ پھر میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میں گورنمنٹ کالج کیوں گیا تھا۔ فلک شاہ دل ہی دل میں نادم ہوئے۔ سوری یار، ان دنوں تھوڑا مصروف رہا۔ تھوڑا نہیں بلکہ تم بہت زیادہ مصروف ہو گئے ہو اور تمہارا زیادہ وقت حق نواز کے ساتھ گزرتا ہے۔ مومی، تم جانتے ہو وہ پچھلے 2 سال سے حکومت کی نظر میں ہے، لیکن شانی، حق نواز اچھا لڑکا ہے، محب وطن، سچا اور کھرا، بہت خوبصورت دل ہے اس کا۔ ٹھیک ہے حق نواز ایسا ہی ہوگا جیسا تم کہہ رہے ہو، لیکن یار احتیاط کیا کرو، کہیں تم بھی نظر میں نہ آ جاؤ۔ وہ تو ایک بار جیل کی ہوا بھی کھا چکا ہے، لیکن تمہارے دادا جان تو… اوکے یار، فلک شاہ نے اس کی بات کاٹی تھی۔ آئندہ احتیاط کروں گا۔ تم بتاؤ تم کالج کیوں گئے تھے؟ احسان شاہ کی آنکھیں یکدم لو دینے لگی تھی۔ میں مائرہ سے ملنے گیا تھا۔ مائرہ سے؟ فلک نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ہاں تمہیں علم نہیں، وہ یہاں گورنمنٹ کالج سے ہی ماسٹرز کر رہی ہے، سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ میں ہے۔ اچھا، میں نے کبھی اسے نہیں دیکھا، لیکن اس نے تو تمہیں کئی بار دیکھا ہے، وہ فائنل ایئر میں ہے۔ احسان نے کسی قدر جھجکتے ہوئے فلک شاہ کی طرف دیکھا تھا۔ میرا دل سچ مچ باغی ہو گیا ہے یار۔ تمہیں یاد ہے تمہاری کامیابی کی خوشی میں دی جانے والی دعوت میں تم نے پوچھا تھا خیریت ہے، اور تم نے کہا تھا خیریت نہیں ہے۔ فلک شاہ نے اس کی بات کاٹ دی تھی۔ ہاں تب وہ صرف مذاق تھا مومی، لیکن کل رات مجھ پر انکشاف ہوا کہ یہ دل تو بری طرح مائرہ حسین کی محبت میں گرفتار ہو چکا ہے، اور میں صبح صبح اسے بتانے کے لیے بھاگا تھا کہ میں احسان شاہ مائرہ حسین سے محبت کرنے لگا ہوں۔ تو پھر تم نے بتایا؟ فلک شاہ نے دلچسپی سے پوچھا۔ نہیں یار، ہمت ہی نہیں ہوئی، لوگ پتہ نہیں کیسے اتنے لمبے لمبے محبت کے ڈائیلاگ بول لیتے ہیں، میں تو ایک جملہ نہیں کہہ سکا۔ ایسا کرو 2-4 زبردست رومانٹک قسم کی موویز دیکھ لو۔ فلک شاہ نے بہت سنجیدگی سے اسے مشورہ دیا تھا، اور احسان نے ان کے بازو پر مکہ مارتے ہوئے کہا تھا، اللہ کرے تمہیں بھی کسی سے محبت ہو جائے۔ تمہیں کیا خبر احسان شاہ کہ یہ دل تو روز اول سے ہی کسی کا دیوانہ ہو چکا ہے، اور ہر گزرتا دن اس محبت میں اضافہ کر رہا ہے۔ انہوں نے سوچا تھا اور بڑے خلوص سے دعا کی تھی کہ احسان شاہ اپنی محبت کو پالے۔ یکدم ہی گیٹ کھلنے کی آواز آئی تھی، اور رقیہ بی بی نے کچن سے باہر آتے ہوئے کہا، وہ لوگ آ گئے۔ فلک شاہ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے، اور پھر انجم امارہ کو سہارا دیتے ہوئے ان کے بیڈ روم میں آئی۔ 3 دن میں ہی کیسے نچڑ کر رہ گئیں، انہیں دیکھتے ہی ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ بابا پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، ماما آپ بالکل ٹھیک ہیں۔ انجم نے امارہ کو بیڈ پر سہارا دے کر بٹھایا۔ وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر نیم دراز ہو گئیں۔ وہ اپنی ویل چیئر بیڈ کے قریب لے گئے تھے اور بے اختیار ان کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ امو، امارہ مسکرائی تھی، آپ یوں ہی اتنے پریشان ہو رہے ہیں۔ تبھی ایبک شاہ فون پر بات کرتا ہوا اندر آیا۔ او ہاں ہومی، کیسے ہو؟ پھپھو جان کیسی ہیں؟ ایبک، اس کے لہجے میں بے چینی تھی۔ مجھے ابھی پتہ چلا، چند لمحے پہلے میں تو ابھی آ جاتا، لیکن ادھر بابا جان کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ حمدان مصطفیٰ بتا رہا تھا۔ کیا؟ اس نے امارہ کی طرف دیکھا اور بات کرتے کرتے باہر نکل گیا۔ بابا جان مسلسل 3 دن کی بے ہوشی کے بعد آج ہوش میں آئے ہیں، لیکن ابھی بھی ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ ڈاکٹرز بھی کچھ نہیں بتا رہے ایبک۔ حمدان کی آواز بھرا گئی تھی۔ ہمیں تو اس اچانک بے ہوشی کی وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ تمہارے جانے کے بعد عمر بابا جان کے کمرے میں گیا تو آج ہوش میں آتے ہی انہوں نے امارہ پھپھو کا پوچھا ہے۔ وہ بہت بے چین ہیں ایبک، وہ کہہ رہے تھے پھپھو ہسپتال میں ہیں یا وہ… ماما اب گھر آ گئی ہیں، بہتر ہیں۔ بابا جان کیسے ہیں؟ بابا جان ٹھیک نہیں ہیں، وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہیں ایبک۔ وہ یکدم رو پڑا تھا۔ ایبک تم پھپھو کو یہاں لے آؤ ہسپتال میں۔ فون بند کر کے ایبک نے پریشانی سے سوچا وہ کیسے کس طرح ماما کو بابا جان کی بیماری کے متعلق بتائے۔ ان کا کمزور دل کیسے برداشت کر پائے گا۔ وہ وہیں لاؤنج میں ہی پڑی کرسی پر بیٹھ گیا۔ 9 بج گئے ہیں اور احمد ابھی تک نہیں آیا۔ حسن رضا نے ٹی وی بند کرتے ہوئے زبیدہ بیگم کی طرف دیکھا۔ کیا اس نے بتایا تھا کہ وہ دیر سے آئے گا؟ زبیدہ بیگم نے اپنے دوپٹے پر کروشے کی بیل بناتے ہوئے حسن رضا کو دیکھا۔
مجھ سے تو ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، اس نے شاید سمیرا سے بات کی ہو۔ سمو، انہوں نے آواز دی تو سمیرا پلٹ آئی۔ بیٹا، احمد کچھ بتا کر گیا تھا کہ کب آئے گا؟ نہیں ابو، لیکن وہ کئی دنوں سے لیٹ آ رہا ہے۔ مجھے آپ سے بات کرنا تھی، کل بھی آپ کے سونے کے بعد وہ چلا گیا تھا اور کافی دیر سے واپس آیا۔ حسن رضا کی پیشانی پر لکیریں سی پڑ گئیں۔ خیر تم کھانا لگاؤ اور جب وہ آئے تو اسے میرے پاس بھیجنا۔ سمیرا سر ہلا کر باہر چلی گئی۔ حسن رضا کسی گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ پچھلے کئی دنوں سے ان کا بلڈ پریشر ہائی تھا اور ڈاکٹر نے بلڈ پریشر کی ٹیبلٹ کے ساتھ انہیں سکون کی گولی بھی دی تھی، جسے کھانے کے بعد انہیں نیند سی آ جاتی تھی۔ عموماً ان کے ہاں رات کا کھانا 8 بجے تک کھا لیا جاتا تھا۔ کھانا کھاتے ہی وہ اپنے کمرے میں چلے جاتے تھے، اس لیے انہیں پتہ نہیں چل سکا تھا کہ احمد رضا دیر سے گھر آ رہا ہے، ورنہ ان کی سخت تاکید تھی کہ مغرب کے بعد وہ گھر سے باہر نہ رہے۔ آج ان کی طبیعت کافی بہتر تھی اور ٹی وی پر خبریں سننے کے بعد انہیں احمد کا خیال آیا تھا کہ وہ ابھی تک گھر نہیں آیا۔ جوان بچہ ہے، آرام سے بات کیجیے گا، زبیدہ بیگم نے دوپٹہ لپیٹ کر شاپر میں رکھا۔ عموماً مائیں ہی بچوں کو بگاڑتی ہیں، حسن رضا بڑبڑائے۔ یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، دوست احباب ہیں، کہیں بیٹھ جاتا ہوگا۔ تو زبیدہ بیگم، یہی تو میں جاننا چاہتا ہوں کہ کہاں بیٹھتا ہے وہ، کیسی صحبت ہے؟ زبیدہ بیگم نے اب کے کوئی جواب نہ دیا اور شاپر اٹھا کر ٹی وی کے پاس پڑی میز پر رکھا اور باہر نکل گئی۔ سمیرا ٹیبل پر کھانا لگا رہی تھی۔ کھانا لگا کر اس نے آواز دی تو وہ باہر آ کر بیٹھے ہی تھے کہ دروازے پر بیل ہوئی۔ سمیرا نے روٹیوں والا ہاٹ پاٹ ٹیبل پر رکھا اور جانے کے لیے مڑی۔ ٹھہرو میں دیکھتا ہوں۔ حسن رضا گیٹ کھول کر آگے، احمد ہی تھا۔ بائک صحن میں کھڑی کر کے وہ برآمدے میں آیا تو سمیرا نے آواز دی، رضی ہاتھ دھو کر جلدی سے آ جاؤ، ابھی کھانا لگایا ہے۔ زبیدہ بیگم کو سلام کر کے رضی کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ کھانا خاموشی سے کھایا گیا تھا۔ تم آج کل بہت دیر سے آنے لگے ہو، کہاں جاتے ہو؟ خالی برتن کچن کی طرف لے جاتے ہوئے سمیرا نے سنا حسن رضا پوچھ رہے تھے۔ ایک لمحہ کے لیے احمد رضا سر پٹایا۔ وہ ابو، میں ایک دوست کے پاس جاتا ہوں۔ کون دوست؟ وہ محسن ابو، وہاں اور دوست بھی ہوتے ہیں تو بس پھر گپ شپ میں وقت کا پتہ نہیں چلتا۔ انہوں نے ہنکارا بھرا تھا۔ تم جانتے ہو تمہارے لیے یہ کتنا قیمتی وقت ہے۔ ابھی تمہارے گریجویشن میں 1.5 سال ہے اور میں تمہیں MSc کے لیے UK بھجوانے کا ارادہ رکھتا ہوں، اور یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب تم شاندار کامیابی حاصل کرو اور تمہیں باہر کا اسکالرشپ مل جائے۔ آج کے اس مہنگائی کے دور میں میرے لیے تمہاری ہائر ایجوکیشن کے اخراجات برداشت کرنا ممکن نہیں ہے۔ جی ابو، میں پڑھائی کی طرف سے غافل تو نہیں ہوں، جانتا ہوں، لیکن یہ وقت کا ضیاع بھی صحیح نہیں ہے۔ اس طرح اگر تمہیں ان محفلوں میں وقت ضائع کرنے کا چسکا پڑ گیا تو تم ایک دن پڑھائی سے بھی غافل ہو جاؤ گے۔ سوری ابو، آئندہ جلدی آ جایا کروں گا۔ ٹھیک ہے۔ وہ اٹھے اور اس کا کندھا تھپ تھپا کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد اس نے سمیرا سے چائے کی فرمائش کر دی۔ اچھا۔ سمیرا نے اسبات میں سر ہلایا اور وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ سمیرا کام سے فارغ ہو کر چائے لے کر آئی تو وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے نیم دراز تھا۔ آنکھیں بند تھی اور لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ تھی۔ دروازہ کھلا تھا۔ سمیرا نے چائے کا کپ سائڈ ٹیبل پر رکھا تو وہ آنکھیں کھول کر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ سمو کی بچی، تو نے شکایت کی ابو سے میری؟ کیوں، کیا انہیں نظر نہیں آتا؟ وہ کب سے تمہارا انتظار کر رہے تھے۔ آج انتظار کر رہے تھے؟ پہلے تو ان کے سونے کے بعد ہی جاتا رہا ہوں۔ ہاں تو تم کہاں جاتے ہو؟ جھوٹ بول رہے تھے نا ابو سے۔ مجھے کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی، یہ تو تمہیں پتا ہوگا رضی، لیکن کل تمہارے جانے کے بعد محسن کا فون آیا تھا۔ ان کے چچا کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور انہوں نے بتایا تھا کہ وہ گاؤں جا رہے ہیں، اور میں تمہیں بتا دوں وہ سنجیدگی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تم نے فون ریسیو کیا تھا؟ ہاں، تھینک گاڈ۔ اس نے ایک اطمینان بھری سانس لی۔ سمیرا مشکوک نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ او ڈیئر سسٹر، اس طرح مشکوک نظروں سے مت دیکھو، میں کہیں ڈاکے مارنے نہیں جاتا۔ پھر کہاں جاتے ہو رضی؟ ابو نے تم سے بہت امیدیں وابستہ کی ہوئی ہیں، سمیرا نے پوچھا۔ یکدم اس کی آنکھوں میں جگنوں سے چمکے تھے اور وہ آلتی پالتی مار کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ پتہ ہے، ایک شخص ہے، اسماعیل نام ہے اس کا، وہ اللہ کا بہت برگزیدہ بندہ ہے۔ مجھے ایک یونیورسٹی فیلو اس کی محفل میں لے کر گیا تھا۔ کیا مسحور کن گفتگو کرتا ہے وہ، جی چاہتا ہے بس سنتے رہو۔ اتنے سارے لوگ ہوتے ہیں وہاں، لیکن اس کی نظریں صرف مجھ پر ہوتی ہیں۔ پتہ ہے سمو، اس نے مجھ سے کہا کہ ایک روز میرا نام تمام دنیا میں پھیلے گا۔ وہ وقت جلد آنے والا ہے جب میں تمام دنیا میں پہچانا جاؤں گا اور میرے قدموں میں دولت کے ڈھیر لگے ہوں گے۔ اس نے یہ نہیں بتایا کہ یہ شہرت تمہیں کس شعبے میں ملے گی۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ دنیا میں تو ہٹلر اور چنگیز خان بھی مشہور ہوئے ہیں، سو واٹ؟
اس نے नाक चढ़ाते हुए चाय का मग उठा लिया। शोहरत तो शोहरत होती है और हिटलर भी मुहिब्बे वतन था, जबकि चंगेज खान और हलाकू बहादुर थे। अगर ऐसी शोहरत भी मिल जाए तो क्या कहने। रजी, सुमेरा ने आंखें फैलाई। तुम जालिमों को बहादुर कह रहे हो और तुम्हारा मतलब ये है कि तुम शोहरत हासिल करने के लिए हिटलर या चंगेज खान भी बन सकते हो, कह सकती हो। उसने कंधे उचकाए और चाय पीने लगा। रजी, सुमेरा एकदम परेशान सी नजर आने लगी। तुम ये किस तरह सोचने लगे हो? ऐसे अंधे ख्वाब तो आदमी को दलदल में ले जाते हैं। तुम भी कहीं किसी दलदल में ना गिर जाओ। पता नहीं ये शख्स कौन है और ओ माय गॉड। अहमद रजा ने उसकी बात काटी। मेरी दादी अम्मा बनने की कोशिश मत करो, मुझसे बहुत छोटी हो। उम्र में छोटी हूँ, अकल में नहीं। एक तो बंदा यहाँ किसी से अपने ख्वाब भी शेयर नहीं कर सकता। उसने कप जोर से साइड टेबल पर रखा। सुमेरा ने एक गहरी नज़र उस पर डाली। बहरहाल जो भी करना रजी, सोच समझ कर कदम उठाना। पता नहीं क्यों मुझे डर लग रहा है। एक तो तुम लड़कियां भी ना ख्वाम खा के डर पाले रखती हो। अब्बू का डर ना होता तो मैं तुम्हें मिलवाता किसी रोज इस्माइल साहब से। मुझे नहीं मिलना किसी इस्माइल साहब से, और तुम भी कम ही मिला करो, अपनी तालीम पर तवज्जो दो। सुमेरा कहते हुए कमरे से बाहर निकल गई और अहमद रजा ने एक बार फिर आंखें मूंद कर बेड ग्राउंड से टेक लगा ली। पहली बार वो इब्राहिम के साथ इस्माइल साहब के घर गया था। उस रोज वो यूनिवर्सिटी से निकला था तो उसे इब्राहिम मिल गया। यार, आज स्ट्राइक है, तुम मुझे अपनी बाइक पर डिफेंस ले चलोगे? हाँ, लेकिन डिफेंस में क्या काम है तुम्हारा? तुम तो गुलबर्ग में रहते हो। हाँ, मुझे इस्माइल साहब के घर जाना है। ऐसा करो, तुम भी चलो। चंद रोज कबल ही मेरी उनसे मुलाकात हुई है, लेकिन बहुत मुतासिर किया है उन्होंने मुझे। बहुत नॉलेज है उनके पास, इस्लाम, कुरान, हर चीज़ पर दस्तरस है उन्हें। उसे मुस्तरब देखकर इब्राहिम ने कहा, यार एक बार मिलकर तो देखो उनसे, और कुछ नहीं तो मुस्तकबिल का हाल ही पूछ लेना। क्या नजूमी भी हैं? रज़ी को यकायक दिलचस्पी सी महसूस होने लगी थी। नहीं, नजूमी नहीं, लेकिन अल्लाह के जो वली होते हैं वो बाज़-औक़ात मुस्तकबिल में भी झांक सकते हैं, इब्राहिम ने बताया। लेकिन यार, मुझे इन वलियों, बुजुर्गों, बाबों से डर लगता है। वो कुछ मुतज़ब्ज़ब सा था। लेकिन इस्माइल साहब इस तरह के बुजुर्ग नहीं हैं, वो तो बड़े फ्रेंडली हैं। वो इब्राहिम के साथ यूं ही बगैर किसी इरादे के कोठी के अंदर चला गया था। कोठी के पोर्च में 6-7 कारें खड़ी थीं। वो पोर्च की सीढ़ियां चढ़कर जूं ही अंदरूनी गेट के सामने पहुंचे, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। दरवाजे के पट पर हाथ रखे जिस लड़की ने उन्हें अंदर आने का इशारा किया था, उस पर एक लम्हे को तो अहमद रजा को किसी हूर का गुमान हुआ था। आसमानी रंग की मैक्सी किसी बहुत आला रेशम से बनी हुई थी, जिस पर कहीं कहीं मुकेश दमक रही थी। अगर इब्राहिम उसे टहोका ना देता तो वह वहीं मबहूत खड़ा रहता। आइए, लड़की ने उसे हाथ से इशारा किया और मुड़ी। सुनहरी बाल उसकी पुश्त पर बिखरे हुए थे। वो इब्राहिम के साथ हौले हौले चलता हुआ एक बड़े हॉल में पहुंचा था। हॉल में 3 अतराफ पर कुर्सियां लगी थीं। 6-7 कुर्सियों पर कुछ लोग बैठे थे। वो सब तकरीबन जवान थे। सामने एक बड़ी शानदार कुर्सी थी। हॉल की छत पर बड़े बड़े फानूस रोशन थे। बड़ी कुर्सी के पीछे एक पर्दा था। पर्दे के पीछे शायद कोई दरवाज़ा था, वरना वहां पर्दे की मौजूदगी कुछ अजीब लग रही थी। वो हैरान हैरान सा इब्राहिम के साथ कुर्सी पर बैठ गया था। फिर पर्दा हटा। 2-3 लड़कियां पर्दे के पीछे से निकलीं। उनके हाथों में ट्रे थी और वो सब वैसी ही आसमानी मैक्सियां जेबतन किए हुए थी। एक से बढ़कर एक हसीन के निगाह किसी पर ठहरती ही ना थी। हजरत साहब, अभी तशरीफ लाते हैं, आप लोग मशरूब से लुत्फ उठाएं। एक लड़की ने हॉल के वस्त में आकर कहा, मगर वो तो उसकी आवाज की नगमगी में खोसा गया। दूसरी दोनों लड़कियां ट्रे उठाए बारी बारी सबके सामने रुकती, जरा सा सर खम करके कहती प्लीज, और आगे बढ़ जाती। इब्राहिम और अहमद रजा ने भी मशरूब का गिलास उठा लिया था। वो लड़कियां फिर पर्दे के पीछे गायब हो गईं। उसने शरबत पीकर खाली गिलास टेबल पर रखा ही था कि पर्दा फिर हटा और पर्दे के पीछे से वही लड़कियां नमूदार हुईं। अब उनकी तादाद 6 थी। 3-3 लड़कियां कुर्सी के दाएं बाएं खड़ी हो गईं। वो आंखें फाड़े एक जैसी कामत और एक ही जैसे लिबास वाली इन लड़कियों को देख रहा था कि पर्दे के पीछे से एक शख्स नमूदार हुआ। शलवार कमीज के ऊपर उसने सुनहरी किनारों वाला काला जुब्बा पहना हुआ था। छोटी सी स्याह दाढ़ी, छोटी छोटी आंखें, हल्का सांवला रंग। उसकी शख्सियत में कोई ऐसी बात ना थी जो मतवज्जो करती। यही हजरत साहब इस्माइल खान हैं। इब्राहिम ने खड़े होते हुए सरगोशी की तो वो भी सबके साथ एहतरामन खड़ा हो गया था। उनके बैठने के बाद सब लोग भी बैठ गए थे, और बैठने के बाद जब अहमद रजा ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा तो मबहूत रह गया। उस शख्स की कुर्सी के पीछे 3 लड़कियां खड़ी थीं, सफेद रेशम की मैक्सियों में मलबूस, जिन पर सिल्वर रंग के सितारे झिलमिला रहे थे। उनके लंबे बाल उनके कांधों पर बिखरे हुए थे। क्या ये कोई ख्वाब है? उसने अपने बाजू पर चुटकी ली थी और फिर इब्राहिम की तरफ देखा था।
کیا ہم ماضی کے کسی لمحے میں ہیں اور یہ حسن بن صبا کی جنت اور اس کی پریاں ہیں؟ خاموش، ابراہیم نے آہستگی سے کہا تھا۔ حضرت صاحب انہی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ اسے اپنی طرف دیکھتے پا کر ان کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی اور وہ ابراہیم سے مخاطب ہوئے۔ یہ تمہارا مہمان ہے؟ جی حضرت صاحب، ابراہیم نے جواب دیا۔ فارنر ہے؟ غیر مسلم؟ نو میں پاکستانی ہوں، مسلم ہوں، اس نے جواب دیا تھا۔ تمہاری پیشانی پر تمہارے عروج کی داستان لکھی ہے جوان، بہت عروج ملے گا تمہیں، بہت نام کماؤ گے۔ اور احمد رضا کا دل اتنی تیزی سے دھڑکا تھا کہ اس کی دھڑکن کی آواز وہ خود سن رہا تھا۔ یہ اسماعیل خان سے اس کی پہلی ملاقات تھی۔ کیسا سحر طاری کر دینے والا ماحول تھا۔ اسماعیل خان نے لیکچر دیا تھا کوئی، اس نے دھیان سے نہیں سنا کہ کیا کہا تھا انہوں نے۔ وہ تو سحر زدہ سا بیٹھا تھا اور اس کی نظریں بار بار ان لڑکیوں کی طرف اٹھ جاتی تھی۔ اتنا حسن! یہ لڑکیاں کون تھی ابراہیم؟ واپس آتے ہوئے اس نے پوچھا تھا۔ یہ حضرت صاحب کی مرید ہیں شاید۔ ابراہیم کے پاس خود بھی زیادہ معلومات نہیں تھیں۔ اور کیا تم بھی ان کے حلقہ ارادت میں داخل ہو چکے ہو؟ نہیں، لیکن سوچ رہا ہوں۔ ابھی میں ٹھیک طرح سے ان کے عقائد و نظریات سمجھ نہیں پا رہا۔ کہیں یہ شخص آج کی یعنی ہماری تاریخ کا حسن بن صبا تو نہیں ہے؟ بے اختیار ہی احمد رضا کے لبوں سے نکلا۔ معلوم نہیں۔ ابراہیم نے کندھے اچکائے۔ یہ جو کوئی بھی ہے، لوگ بڑی تیزی کے ساتھ اس کے حلقہ ارادت میں داخل ہو رہے ہیں، خاص طور پر میری تمہاری عمر کے لوگ۔ لیکن مجھے کوئی چیز کھٹک رہی ہے، احمد رضا نے اس وقت ابراہیم سے کہا تھا، لیکن بعد کے دنوں میں وہ خود باقاعدہ طور پر اس کے حلقہ ارادت میں داخل ہو گیا تھا، بلکہ چند ہی دنوں میں اسماعیل خان کے بہت قریب ہو گیا تھا۔ یونیورسٹی کے بعد سیدھا اس کی طرف چلا جاتا تھا۔ ابراہیم نے یکدم جانا چھوڑ دیا تھا اور اس کے استفسار پر اس نے جواب دیا تھا کہ مجھے یہ شخص فراڈ لگتا ہے، بہروپیہ ہے، اللہ جانے اس کا مقصد کیا ہے۔ لیکن جب میں نے اس کے لیکچر کی سی ڈی دیکھی اور اس کے لیکچر پر غور کیا تو مجھے لگا کہ در پردہ یہ شخص نعوذ باللہ خدائی کا یا نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، اور بہت ممکن ہے کہ عنقریب یہ صاف لفظوں میں ایسا ہی کوئی دعویٰ کر دے۔ نعوذ باللہ بے اختیار احمد رضا کے لبوں سے نکلا تھا، اور پھر اس نے مسکراتے ہوئے ابراہیم کو دیکھا تھا۔ میرا اتفاقاً وہاں جانا شاید اس لیے ہو کہ اس مسلمہ کذاب نے میرے ہی ہاتھوں قتل ہونا ہو اور مجھے شہادت کا مرتبہ نصیب ہونا ہو۔ لیکن اس وقت احمد رضا نہیں جانتا تھا کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا تھا۔ اسے شہادت نصیب ہونی تھی یا دنیا بھر کی ملامت اس کی جھولی میں پڑنے والی تھی۔ یکدم ہی دروازے پر بیل ہوئی تھی اور پھر شاید کہ بیل پر سے انگلی اٹھانا ہی بھول گیا تھا۔ وہ چونک کر سیدھا ہوا۔ بے اختیار سامنے دیوار پر لگی گھڑی پر نظر پڑی۔ 11:30 بج رہے تھے۔ گو لاہور کے حساب سے بہت زیادہ دیر تو نہیں ہوئی تھی، لیکن ان کے ہاں تو 9 بجے تک سب سو جاتے تھے۔ برسوں سے یہی اصول چلا رہا تھا۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ بیڈ سے اتر کر چپل پہنتا ہوا وہ دروازہ کھول کر تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے اس نے دیکھا حسن رضا بھی اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر باہر نکل آئے تھے اور اب صحن کی طرف بڑھ رہے تھے۔ دونوں آگے پیچھے ہی گیٹ تک پہنچے تھے۔ کون ہے؟ حسن رضا نے بلند آواز میں پوچھا۔ پولیس، باہر سے آواز آئی۔ پولیس؟ حسن رضا نے دہرایا اور مڑ کر احمد رضا کی طرف دیکھا، پھر گیٹ کھولنے لگے۔ ریسیپشن کاؤنٹر پر کوہنی ٹکائے صبا احمد سے بات کرتے کرتے اچانک عری فاطمہ کے اندر کوئی احساس جگا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور ایبک فلک شاہ کو تیز تیز چلتے ہوئے دیکھ کر بے اختیار ایک قدم آگے بڑھی۔ شاید وہ اسے پکارنا چاہتی تھی، لیکن وہ اس کی طرف دیکھے بغیر دوسرے کوریڈور کی طرف مڑ گیا۔ ایک گہرا سانس لے کر واپس صبا احمد کی طرف مڑتے ہوئے اس نے دل میں اعتراف کیا کہ بلا شبہ ایبک فلک شاہ دنیا کے خوبصورت ترین مردوں میں سے ایک ہے، اور اس میں ایسا کچھ خاص ہے کہ اسے دیکھنے اور اسے سننے کو جی چاہتا ہے۔ عمر احسان نے کینٹین سے باہر آتے ہوئے ایبک شاہ کو دیکھا اور تقریباً دوڑ کر اس کے ہم قدم ہو گیا۔ ایبک بھائی، اس نے اس کے قدم کے ساتھ قدم ملاتے ہوئے پھولے سانسوں کے ساتھ کہا۔ ایبک فلک شاہ کے قدم مدھم بڑھ گئے۔ اس نے عمر احسان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، بابا جان کیسے ہیں؟ کچھ بہتر ہیں لیکن بالکل ٹھیک نہیں ہیں۔ عمر احسان کی آنکھوں میں نمی پھیلتی چلی گئی۔ ایبک فلک شاہ چلتے چلتے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر گویا اسے تسلی دی۔ ڈونٹ وری عمر، انشاءاللہ بابا جان بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ عمر احسان کا جی چاہا تھا کہ وہ ایبک کے کندھے پر سر رکھ کر بہت سارا روئے اور وہ اپنے اسی نرم اور پر اثر لہجے میں اسے تسلی دیتا رہے تاکہ کئی دن سے اس کا ڈوبا ڈوبا دل سنبھل جائے۔ وہ بابا جان کا بہت لاڈلا تھا۔ عاشی کے گھر آنے سے پہلے ہی وہ گھر میں سب سے چھوٹا تھا اور بابا جان اس کے بہت لاڈ اٹھاتے تھے، لیکن زارا پھپھو کی وفات کے بعد جب بابا جان عاشی کو لے کر آئے تو گھر میں سب سے چھوٹی وہ ہو گئی تھی۔ گو بابا جان اپنا بہت سا وقت اسے دینے لگے تھے اور اس کے بہت لاڈ اٹھاتے تھے، لیکن عمر احسان کی اہمیت اس کے آنے سے کم تو نہ ہوئی تھی۔
بابا جان کی مسلسل بے ہوشی کے دوران پتہ نہیں کیسے اس نے خود کو سنبھالا ہوا تھا، ورنہ اس کا تو چیخے مار مار کر رونے کو جی چاہتا تھا۔ وہ ایسا ہی تھا نازک دل، بچپن سے ہی چھوٹی چھوٹی باتوں پر آنسو بہانے لگتا تھا۔ اور ریان کی ساری لڑکیاں اس کا مذاق اڑاتی تھیں، اور رابیل نے تو اس کا نام ہی روتے ہیں چھم چھم نین رکھ چھوڑا تھا۔ ایبک شاہ کے قدموں میں پھر تیزی آ گئی تھی، اور پھر وہ کمرہ نمبر 9 کے سامنے جا کر ہی رکا تھا۔ بابا جان کے پاس کون ہے عمر؟ اس وقت تو صرف میں اور ہومی بھائی ہی ہیں۔ ایبک فلک شاہ نے ناپ پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ میں چائے لینے کینٹین گیا تھا، ہومی بھائی اندر ہیں، عمر نے فوراً وضاحت کی تھی۔ حالانکہ ایبک نے تو یوں ہی سرسری انداز میں اسے دیکھا تھا، لیکن وہ پتہ نہیں کیوں ایبک کے سامنے نروس ہو جاتا تھا۔ ایبک ناپ گھما کر اندر داخل ہوا تھا۔ عبد الرحمن شاہ کے بیڈ کے پاس کرسی پر بیٹھے حمدان مصطفیٰ نے مڑ کر اندر آتے ایبک شاہ کو دیکھا تو بے اختیار اس کے لبوں سے نکلا، ایبک تم؟ اور عبد الرحمن شاہ جو آنکھیں مندے نیم دراز تھے، یکدم آنکھیں کھول دیں۔ ایبک شاہ بے تابی سے ان کی طرف بڑھا۔ بابا جان؟ انہوں نے بھی بے اختیار اپنے بازو پھیلا دیے، اور وہ ان کے پھیلے بازوؤں میں سما گیا تھا، اور شاید اس وقت اس کے سینے میں امارہ فلک شاہ کا دل دھڑکنے لگا تھا کہ وہ اس کے سینے سے لگے لگے اس پر اس طرح رکت طاری ہو رہی تھی کہ اسے لگتا تھا جیسے اس کا دل پانی بن کر بہہ جائے گا۔ اور شاید اس وقت عبد الرحمن شاہ نے بھی اس کے لمس میں امارہ کی خوشبو پائی تھی کہ جب وہ ان کے بازو سے نکلا تو بے اختیار ہی انہوں نے اپنے بوڑھے ہاتھوں میں اس کا چہرہ لیتے ہوئے اس کی روشن پیشانی چوم لی۔ ان کی آنکھوں میں نمی بھی پھیل گئی تھی۔ وہ کتنی ہی بار ان سے ملا تھا، لیکن اتنے والہانہ انداز میں وہ پہلی بار اس سے ملے تھے، اور اس لمحے اسے ایک دم امارہ کا خیال آ گیا تھا۔ لیکن اپنے جذبات پر قابو پاتے ہوئے ان کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بس انہوں نے محبت سے پوچھا، آپ کیسے ہیں؟ میری امّو کیسی ہے؟ کیا ہوا تھا اسے؟ ان کی آنکھیں چھلکنے کو بےتاب تھیں۔ ماما اب ٹھیک ہیں؟ معمولی سا انجائنا کا اٹیک ہوا تھا۔ یا اللہ میری بچی کو لمبی زندگی دینا۔ انہوں نے بہت آہستگی سے دعا کی تھی، اور عمر احسان کا جی چاہا کہ وہ شرم سے ڈوب مرے۔ ایبک کے ساتھ بابا جان کے کمرے تک آتے آتے اسے ایک بار بھی خیال نہیں آیا تھا کہ وہ ایبک سے پھپھو جان کا احوال ہی پوچھ لے۔ وہ شرمندہ شرمندہ سا کمرے میں پڑے دوسرے بیڈ پر بیٹھ گیا تھا، جبکہ ایبک شاہ وہیں بابا جان کے بیڈ پر ہی بیٹھ گیا تھا اور حمدان سے بابا جان کے متعلق تفصیل پوچھ رہا تھا۔ تفصیل بتانے کے بعد حمدان مصطفیٰ نے اس سے بے حد نرمی سے کہا تھا، ایبک تمہیں پھپھو جان کو چھوڑ کر نہیں آنا چاہیے تھا، وہاں انکل کیسے اکیلے ہینڈل کریں گے اگر طبیعت پھر خراب ہو گئی تو، جبکہ یہاں تو ہم سب ہیں۔ عبد الرحمن شاہ نے بے چینی سے پہلو بدلا تھا۔ میں بابا جان کا سن کر رہ نہ سکا، کل صبح ہی واپس چلا جاؤں گا، یا ہو سکتا ہے آج ہی اگر بہاولپور کی کوئی فلائٹ مل جائے تو ویسے ہی وہاں جواد، انجی، صالحہ اور طاہر بھائی ہیں۔ عبد الرحمن شاہ کی سوالیہ نظریں ایبک فلک شاہ کی طرف اٹھی تھیں۔ ایبک فلک شاہ کو اریان آتے کتنے دن ہو گئے تھے، لیکن انہوں نے کبھی اس سے اس کی فیملی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ وہ حمدان کے ساتھ ایک روز اچانک اریان آ گیا تھا تو حمدان نے اس کا اتنا ہی تعارف کروایا تھا، یہ ایبک ہے امارہ پھپھو کا بیٹا، اور بس۔ اس سے زیادہ انہوں نے کبھی کچھ جاننے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ شاید انہیں خوف تھا کہ کہیں ان کا بھرم نہ ٹوٹ جائے۔ انہیں لگتا تھا جیسے انہوں نے امارہ اور فلک شاہ کا نام لیا تو وہ بھربھری مٹی کی طرح ڈھلتے چلے جائیں گے۔ پتہ نہیں کیسے انہوں نے خود کو سنبھالا ہوا تھا، اور زارا کے بعد انہیں لگتا تھا جیسے کسی روز اچانک بھربھری مٹی کا یہ ڈھیر زمین بوس ہو جائے گا۔ ایبک فلک شاہ کے لبوں پر افسردہ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ اس نے شاید ان کی آنکھوں کا سوال پڑھ لیا تھا۔ صالحہ انجی کی نند ہے اور طاہر دیور۔ سب لوگ بہت مخلص ہیں، انجی سے بہت پیار کرتے ہیں، بالکل غیر ہیں لیکن اپنوں سے بڑھ کر ہیں۔ عبد الرحمن شاہ کے سامنے یکدم زارا آ گئی تھی، ان کا ہاتھ تھامے ان سے التجا کرتی ہوئی۔ انجی بہت پیاری ہے بابا جان، بالکل امّو آپی کی کاپی۔ اگر ہم حمدان مصطفیٰ، اور انہوں نے اس کی پوری بات سنی ہی نہ تھی اور اس کے معنی جان کر اسے منع کر دیا تھا۔ نہیں، ایسا سوچنا بھی مت۔ لیکن بابا جان ہومی، وہ جانتے تھے حمدان امارہ کے گھر جاتا رہتا ہے، انہوں نے اسے کبھی وہاں جانے سے منع نہیں کیا تھا، لیکن اب انہوں نے سختی سے زارا سے کہا تھا، اسے سمجھا دینا زارا، ناممکن خواب اپنی آنکھوں میں مت بسائے۔ ان کی نگاہیں حمدان مصطفیٰ کی طرف اٹھی تھی، جس کے چہرے پر یکدم ایک پتھر سی سنجیدگی اتر آئی تھی۔ انہیں یکدم دل میں ایک چبھن سی ہوئی، اور پھر پورے وجود میں درد کی ایک لہر سی پھیلتی چلی گئی۔ ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمودار ہو گئیں۔ ایبک نے گھبرا کر انہیں پکارا، بابا جان کیا ہوا؟ پھر انہیں بازوؤں سے تھام کر آہستگی سے لٹا دیا۔ حمدان مصطفیٰ کے چہرے پر سجی سنجیدگی کا خول یکدم چٹکا اور وہ بھی گھبرا کر ان کی طرف جھکا۔ بابا جان کیا ہوا؟ یکدم نکاہت سی محسوس ہوئی ہے۔ ٹھیک ہوں میں، اور ایبک بچے، ہومی صحیح کہہ رہا ہے، آپ کو اس طرح اپنی ماما کو چھوڑ کر نہیں آنا چاہیے تھا۔
मोमी तो बहुत जल्द हिम्मत छोड़ देता है, यूं बड़ा जीदार है लेकिन जहाँ रिश्तों की बात हो बहुत कमज़ोर हो जाता है। मुझे याद है जब कभी चचा जान या चची जान जरा से भी बीमार होते थे तो उनका सरहाना पकड़कर बैठ जाता था और उनसे ज्यादा उसकी हालत खराब हो जाती थी। आज कितने सालों बाद फलक शाह का नाम उनके लबों पर आया था। हमदान मुस्तफ़ा ने तो अपने होश में पहली बार उन्हें फलक शाह के हवाले से कोई बात करते सुना था। यहाँ अरयान में एहसान, उस्मान, मुस्तफ़ा वगैरह जब कभी भी फलक शाह का जिक्र करते तो उन्हें मोमी ही कहा करते थे। जी बाबा जान, आप सही कह रहे हैं। बाबा का दिल तो बहुत कमजोर है, बचपन से ही मैंने देखा है। मुझे अंजी या मामा को कुछ हो जाता तो उनका बस नहीं चलता था कि हमारी तकलीफ खुद ले ले और हमें मिनटों में अच्छा कर दे। हत्ता कि फ्लू भी होता तो पूरी पूरी रात हमारे सरहाने बैठे जागते रहते हैं। हाँ, वो ऐसा ही है बेटा। अब्दुल रहमान शाह की आंखों में माजी के कई मनाजर नुमाया हुए थे। बचपन में माँ बाप को खो दिया तो रिश्तों के मामले में बहुत हसास हो गया था। मुझसे कहता था, बाबा जान अगर रिश्ते बाजार में मिलते होते तो मैं अपने इर्द गिर्द रिश्तों का ढेर लगा लेता। सारे खूबसूरत रिश्ते मंडी से खरीद कर ले आता। चचा, मामू, फुफ्फो, खाला, नानी, नाना। फिर मैं इतना तहीदस्त ना होता। मुझे याद है मैंने कहा था, तुम अब भी तहीदस्त नहीं हो मेरी जान, हम सब तुम्हारे अपने हैं। उनके लबों पर मध्यम से मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। इन दिनों वो यूएटी में था और यूएटी छोड़कर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में जाना चाहता था। जिस पर मैंने थोड़ी सी खफगी का इजहार किया था तो उसने कहा था, मैं सोचता हूँ बाबा जान, अगर कभी ये सारे रिश्ते मुझसे बिछड़ गए तो मैं तो एक दिन भी जी नहीं पाऊंगा। इस ख्याल से ही मेरा दम घुटने लगता है। तो अगर ऐसा हो गया तो मैं सच कहता हूँ, मैं मर जाऊंगा बाबा जान। और मैंने उसे गवर्नमेंट कॉलेज जाने की इजाज़त दे दी थी। वो अफसुर्दा हो ये मुझे कब गवारा था। ऐबक और हमदान मुस्तफ़ा बहुत खामोशी से उन्हें सुन रहे थे और वो जैसे बहुत सारी यादों के ढेर में से एक एक याद चुनकर निकाल रहे थे। वो कहता था, मैं अर्रेयान से कभी जुदा नहीं हो सकता। और वो कभी अर्रेयान से जुदा हुए ही नहीं। अर्रेयान तो कभी उनके दिल से निकला ही नहीं, अब भी उनके दिल में बसता है। ऐबक ने सोचा, मगर उसने अर्रेयान को हमेशा के लिए छोड़ दिया और अब हम सब के बगैर जिंदा रहना सीख लिया। नहीं, ऐबक ने यकदम तड़प कर उन्हें देखा था। बाबा जान आपको क्या खबर, वो जिंदा कब हैं? पल पल मरते हैं वो। उनकी सुबह और शामें, उनके दिन और रात सब अर्रेयान के मकीनों को याद करते गुजरते हैं। अब्दुल रहमान शाह ने शायद उसकी बात नहीं सुनी थी। यकदम ही उनका सांस उखड़ने लगा। हमदान और ऐबक दोनों के लबों से बेसाख्ता निकला था, बाबा जान। और उमर एहसान जो कुछ फासले पर बैठा उनकी बातें सुन रहा था, यकदम घबरा कर खड़ा हो गया। हमदान मुस्तफ़ा ने उनका सीना मलते हुए चीख कर कहा, उमर डॉक्टर को बुला कर लाओ जल्दी। उमर तेजी से बाहर निकल गया था। कुछ देर बाद उनकी तबीयत संभल गई और दवाई के ज़ेर असर वो पुरसुकून होकर सो गए। तो ऐबक ने हमदान मुस्तफ़ा से जाने की इजाज़त चाही। अगर मैं किसी वजह से वापस बहावलपुर ना जा सका तो रात को फिर चक्कर लगाऊंगा। और जब वो बाहर निकला तो अरीफ फातिमा अभी तक वहीं काउंटर पर कोहनी रखे खड़ी थी। सबा अहमद जब जरा फारिग हुई तो वो उससे बात करने लगती। सबा अहमद को उसने हमेशा ही सराहा था। गांव में सबा अहमद का घर उसके घर के बिल्कुल साथ था। अपने बाप की वफात के बाद सबा ने बड़ी बहादुरी के साथ हालात का मुकाबला किया था और छोटे बहन भाइयों की किफालत के लिए घर से बाहर निकली थी। वो कॉलेज से सीधी अस्पताल आई थी बाबा जान को देखने, और यहाँ सबा को देखकर हैरान रह गई थी। सबा ने उसे बताया था कि 3-4 रोज कबल ही वो गांव गई थी और उसकी अम्मा से मिली थी। वो बहुत इश्तियाक से अम्मा के मुतल्लिक पूछने लगी थी। कितने सारे दिन हो गए थे उसे अम्मा से मिले। अम्मा से मिलने को वो हमेशा ही बेताब रहती थी। वो मरवा के रिश्ते की नंद की बेटी थी। उसकी अम्मा की शादी गांव में हुई थी। उसके अब्बा लड़कियों की तालीम के बिल्कुल हामी न थे, जबकि अम्मा उसे पढ़ाना चाहती थी। इससे बड़े 2 भाई थे और एक उससे छोटा था। अम्मा की मरवा मामी से कोई बात हुई थी और मरवा बहुत बचपन में ही उसे अपने साथ रहीम यार खां ले गई थी। मरवा मामी ने उसे कभी अपने बच्चों से अलग नहीं समझा था। बहुत मोहब्बत करती थी वो उससे। फिर भी जब वो छुट्टियों में घर जाती थी तो हर बार उसके लिए अम्मा से बिछड़ना बड़ा अजियतनाक होता था। अब्बा हर बार ही अम्मा से कहते कि इसे वापस ना भेजो, बहुत पढ़ लिया। लेकिन उनकी हर बात पर सर झुकाने वाली अम्मा ने सिर्फ उसकी एक बात पर इनसे कभी समझौता नहीं किया था। फिर जब मरवा मामी मस्कत जाने लगी तो उन्होंने उसे अर्रेयान में छोड़ने का फैसला किया था। वो बीए फाइनल में थी और फिर मामी की ख्वाहिश थी कि वो अपनी तालीम अधूरी ना छोड़े। अम्मा को तो कोई एतराज़ न था, लेकिन अब्बा और भाइयों ने खूब शोर मचाया। क्या हम ऐसे गए गुजरे हैं कि हमारी बच्ची अब गैरों के घर में रहेगी? गैर क्यों है, मेरे भाई का घर है। अब्दुल रहमान भाई के घर में उसे कोई तकलीफ नहीं होगी। मरवा मामी की बात को अब्बा ने कोई अहमियत नहीं दी थी।
नहीं भाभी जी, आप बस इसे गांव भिजवा दें वापस, बहुत पढ़ लिया है इसने, ज्यादा पढ़कर कौन सा इसे उस्तानी लगना है कहीं। तब दुबली पतली कमजोर सी अम्मा अब्बा के सामने डट गई थी, लेकिन अब्बा थे कि मुसलसल इनकारी थे। और इस महाज पर डटी अम्मा पर इस वक्त उसे इतना प्यार और तरस आया था कि उसका जी चाहा अम्मा से कह दे कि वो उसकी खातिर झगड़ा ना करे। उसने पढ़ लिख कर कौन सा पहाड़ ढा लेने हैं, लेकिन अम्मा भी अब्बा को राजी करना जानती थी। आपको अब्दुर्रहमान भाई के घर पर रहने पर एतराज है ना, तो ठीक है, हम इसे हॉस्टल में दाखिल करवा देते हैं, लेकिन ये पढ़ेगी जरूर। फिर अब्बा खामोश हो गए थे। यूं मरवा मामी जाने से पहले उसे रियान छोड़ गई थी। वहां काउंटर के पास खड़े खड़े उसे अपनी अम्मा इतनी याद आई कि उसकी आंखें नम हो गईं। पता नहीं क्यों वो अभी तक वहीं खड़ी थी और बाबा जान के कमरे में जाने की हिम्मत न कर सकी थी। शायद इसलिए कि वहां ऐबक फलक शाह भी था। पता नहीं वो उसकी शख्सियत के सहर से डरती थी या फिर अपने दिल से जो ऐबक शाह को सामने देखकर कई धड़कनें मिस कर जाता था। शायद मैं भी उमर एहसान की तरह उसकी फैन हो गई हूँ, लेकिन मुझे तो ये भी नहीं पता कि वो है क्या। उमर एहसान की किसी बात का जवाब देते हुए उसके पास से गुजरता हुआ ऐबक ठठक कर रुका था। अरीफ फातिमा ने यकदम नजरें मिलने पर रुख मोड़ लिया। ऐबक शाह के लबों पर एक मध्यम सी मुस्कुराहट आकर ठहर गई। उमर के कंधे पर हाथ रखते हुए उसने कहा, ओके डियर, अब जाओ बाबा जान के पास, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। और उमर एहसान के लिए तो इसकी हर बात गोया हुक्म का दर्जा रखती थी, सो वो वहीं से ही वापस मुड़ गया। उसने काउंटर के पास खड़ी अरीफ फातिमा को देखा ही नहीं था। उसके जाने के बाद वो होले होले चलता हुआ काउंटर के पास आया। एन उसी लम्हे अरीफ फातिमा ने मुड़कर देखा। उसकी पलकें अभी तक भीगी हुई थी। ऐबक फलक शाह की नजरों ने उसे छुआ और उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई। हुरैन, तुम जब भी मिलती हो ख्वाबों में, ख्यालों में, हकीकत में, तुम्हारी पलकों पर इतना नम क्यों होता है? अरीफ फातिमा को इतनी आहिस्तगी से कही गई बात जरा समझ में नहीं आई। उसने बेहद घबरा कर कहा, वो मैं बाबा जान को देखने आई हूँ। ऐबक शाह की आंखों में यकदम जैसे जुगनू से चमके थे। उसे ख्याल आया कि जब वो यहाँ से गुजरा था तो उसने उसके कपड़ों की झलक देखी थी, लेकिन वो बाबा जान की परेशानी में इधर उधर देखे बगैर आगे निकल गया था। तो क्या तब से अब तक वो यहाँ खड़ी है? एक खुशगवार सी हैरत के साथ उसके लबों से बेइख्तियार निकला, यहाँ खड़े होकर क्या आप मेरा इंतजार कर रही थी? नहीं। उसने पीछे मुड़कर देखा। काउंटर के पीछे कोई नहीं था। जाने कब सबा अहमद वहां से चली गई थी। ऐबक शाह ने उसकी आंखों में झांक कर देखा और उसकी आंखों की बेतहाशा चमक से घबराकर अरीफ फातिमा ने आंखें झुका ली। आप मुझसे इतना डरती क्यों हैं अरीफ फातिमा? वो सबा अभी तो यहाँ थी। उसने घबराकर फिर पीछे देखा, लेकिन मैं सबा के मुतल्लिक तो नहीं पूछ रहा। उसकी नजरें अरीफ फातिमा के चेहरे पर जमी थी और उसकी नजरों की हिद्दत से उसके रुखसार तमतमा रहे थे। क्या आप मेरी वजह से अंदर बाबा जान के कमरे में नहीं आई? हालांकि उसने बात अधूरी छोड़कर उसकी लरजती कांपती पलकों को दिलचस्पी से देखा। आप आ जाती तो अस्पताल के इस कमरे में बिन मौसम के बाहर आ जाती। वो अपनी बात कहकर चला गया, लेकिन अरीफ फातिमा के दिल की धड़कनों को अतल पतल कर गया था और वो वहीं खड़ी अपनी बेतरतीब धड़कनों के दुरुस्त होने का इंतजार करने लगी थी जब उमर एहसान कुछ परेशान सा उसे आता दिखाई दिया था। उमर, उसने बेख्तियार ही उसे आवाज दी थी और उमर एहसान ने इत्मीनान का सांस लेते हुए उसकी तरफ कदम बढ़ाए थे। थैंक गॉड ज़ेबापी कि आप यहीं मिल गई, वरना पता नहीं कहाँ कहाँ ख्वार होना पड़ता मुझे। उसके करीब आकर उमर ने कहा, क्यों, क्या हुआ? उसने घबरा कर पूछा, कुछ नहीं, वो जो हम सबकी गॉडफादर है ना, मोनियापा, उनके 2 फोन आ चुके हैं कि तुम अभी तक कॉलेज से घर नहीं पहुंची। लिहाजा मैं खुद जाकर कॉलेज से पता करूं कि खुदा न खास्ता आपका कहीं कोई हादसा वगैरह तो नहीं हो गया। मोनियापा कौन? उसे कोई समझ में नहीं आया था। मुनीबा शाह, वही तो है अरियान के सब छोटे बड़े बच्चों की गॉडफादर। ये भी उमर एहसान की एक आदत थी कि उसने अरियान के सब लोगों के नाम मुख्तसर कर रखे थे, सिवाय ऐबक फलक शाह के। ऐबक शाह भला अरियान का कब था? वो तो मुराद पैलेस का बासी था। ये अलग बात कि अरियान वालों के साथ उसका बहुत करीबी रिश्ता था, और इस करीबी रिश्ते का इल्म उमर एहसान को चंद माह कबल ही हुआ था, जबकि उससे अकीदत का रिश्ता काफी पुराना था। जब वो पहली बार उनके कॉलेज आया था तब से। मैं बाबा जान को देखने आई थी। कैसे हैं वो? ठीक हैं, उमर एहसान बताकर मुनीबा शाह को फोन करने लगा। वरना मुनीबा शाह से कुछ बैद न था कि वो छोटों के साथ साथ बड़ों को भी उसकी गुमशुदगी से मुतला कर देती, और ऐन मुमकिन था अब तक वो ऐसा कर भी चुकी हो। उमर एहसान को फोन पर मसरूफ देखकर अरीफ फातिमा ने बाबा जान के कमरे के सिमत कदम बढ़ा दिए। धूप की किरणें जब मुराद पैलेस के झरोकों से ताक झांक करती फलक मुराद शाह के बेडरूम की खिड़की के शीशों से अटकेलियां करने लगी, तो फलक मुराद शाह ने बेख्तियार ही
अपनी व्हीलचेयर को खिड़की के करीब लाकर खिड़की खोल दी। यकदम तेज रोशनी अंदर दर आई तो एक लम्हा के लिए फलक शाह की आंखें चुंधिया गईं। उन्होंने चमकती धूप को देखकर सोचा, आज का दिन कितना रोशन और चमकदार है। और ये ऐसे ही दिन थे जब धूप की हिद्दत अच्छी भी लगती थी, मगर ज्यादा देर धूप में बैठा भी नहीं जाता था। उन्होंने मुड़कर अमारा की तरफ देखा, जो सुंबल के नरम तकिए पर सर रखे बहुत पुरसकून नींद सो रही थी। सूरज की एक दो शरारती किरणों ने उनके माथे को बोसा दिया तो उन्होंने कसमसाकर करवट बदल ली थी। फलक शाह ने खिड़की का वो पट भेड़ दिया जिससे रास्ता पाकर किरणें अमारा को डिस्टर्ब करने चली आई थी, और एक बार फिर सोचा, आज का दिन बहुत रोशन है। उन्होंने खुले पट से बाहर झांका। माली गोडी कर रहा था। वहां से नजरें हटाकर उन्होंने अपने बेडरूम का जायजा लिया। हर चीज अपनी जगह पर मामूल के मुताबिक पड़ी थी। कुछ नया ना था, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सारी घुटन के बाद कहीं किसी रोजन से हवा का कोई नन्हा सा झोंका आकर इस घुटन को कम कर गया हो, या फिर बहुत गहरी तारीकी और अंधेरे के बाद कहीं कोई रोशन सुबह तलू हुई हो। हालांकि अभी तक कहीं कुछ तब्दील नहीं हुआ था, सब कुछ वैसा ही था। फिर पता नहीं क्यों उन्हें यह एहसास हुआ था कि आज का दिन बहुत रोशन और चमकदार है। उस रोज भी तो ऐसा ही रोशन और चमकदार दिन था, और फरवरी के वस्त में भी धूप की हिद्दत अच्छी लग रही थी। वो गवर्नमेंट कॉलेज में डॉक्टर फारूक के साथ होने वाले म्यूजिक कॉन्सर्ट और ड्रामा फेस्टिवल के मुतल्लिक बात कर रहे थे। नरम गरम धूप में खड़ा होना उन्हें बहुत अच्छा लग रहा था। हालांकि लाहौर में बहुत ज्यादा सर्दी नहीं पड़ती थी, लेकिन पिछले एक हफ्ते से मुसलसल छाए रहने वाले बादलों और हल्की बारिश ने अच्छी खासी खुनकी पैदा कर दी थी। सो आज उन्हें धूप इतनी अच्छी लग रही थी कि डॉक्टर फारूकी के जाने के बाद भी उनका किसी क्लास में जाने का मूड नहीं बना। वो वहीं संगी बेंच पर बैठ गए जब मायरा उनके पास आकर रुकी थी। हेलो, उन्होंने नजर उठाकर देखा। शोल्डर बैग दाएं कंधे पर लटकाए बेहद इश्तियाक से उन्हें देख रही थी। मायरा को देखकर उन्हें रात एहसान से होने वाली गुफ्तगू क्या याद आई थी कि लबों पर बेख्तियार मुस्कुराहट नमूदार हो गई। वो एहतरामन खड़े हो गए। कैसी हैं आप? फाइन। उसने बेहद गहरी नजर उन पर डाली थी। आप हमारे कॉलेज में आते हैं, लेकिन कभी आपसे मुलाकात नहीं हुई। मेरा कभी इधर आपके डिपार्टमेंट की तरफ जाना ही नहीं होता। अगर मिलना मकसूद हो तो किसी बहाने की जरूरत नहीं होती। एक्चुअली मुझे इल्म ही नहीं था कि आप भी यहाँ हैं। वो शर्मिंदा हुए थे। हालांकि उनकी कामयाबी की खुशी में दी जाने वाली दावत में चंद लम्हों की मुलाकात और मुख्तसर सी गुफ्तगू के बाद ऐसा ज़रूरी नहीं था कि वो उसे मिलने ही चले जाते। उनके लिए तो वो अजनबी ही थी। वो महज इतना ही तो जानता था कि वो मरवा फूफो की किसी नंद की बेटी हैं। लेकिन ये शर्मिंदगी शायद एहसान अब्दुल रहमान की वजह से थी, जो इस मायरा हुसैन पर मर मिटा था और जो उनका यारे गार था। उस रोज वहां खड़े खड़े मायरा हुसैन से उन्होंने बहुत सारी बातें कर डाली थी, लेकिन इन सारी बातों में 80% गुफ्तगू एहसान अब्दुल रहमान के मुतल्लिक थी। एहसान ज़हीन है, एहसान बहुत मुखलिस है, बहुत मोहब्बत करने वाला है, बहुत केयरिंग है, बहुत लविंग है। और वो इस एहसान नामे से खासी बेजार होने लगी थी। तब फलक शाह को लगा था कि कहीं कुछ गलत हो गया है। ये एहसान अब्दुल रहमान कहाँ दिल लगा बैठा है। इसमें कोई शक नहीं रहा कि मायरा हुसैन को एहसान अब्दुल रहमान शाह में कोई दिलचस्पी नहीं। गुरूर से गर्दन ऊंची किए एक अजीब से तफाखुर के साथ फलक शाह की तरफ देखती और फलक शाह से उसकी ज़ात के हवाले से सवाल करती। मायरा हुसैन को फलक शाह ने यकदम रद्द कर दिया था। ये लड़की मायरा हरगिज भी शानी के काबिल नहीं है। वो इतना मुखलिस सच्चा खरा इंसान, और ये उनका दिल चाहा था कि वो एहसान से कहें, तुम्हें मोहब्बत करने के लिए कोई और लड़की नहीं मिली थी? इसमें है ही क्या सिवाय बेतहाशा हुस्न के। लेकिन वो ये बात एहसान अब्दुल रहमान से नहीं कह सके। मायरा का नाम सुनकर ही उसके चेहरे पर रंगों की बरसात उतर आती थी। वो एकदम ही कितना खुश हो गया था। तुम मुझसे मिले थे मम्मी? कैसी लग रही थी? किस कलर के कपड़े पहने हुए थे? उस पर तो हर कलर ही सूट करता है ना? लगता है सारे रंग उसी के लिए तख्लीक किए गए हैं। उसने एक ही सांस में कितने ही सवाल कर डाले थे। उसकी ये दीवानगी देखकर फलक शाह कुछ नहीं कह सके। अलबत्ता दिल में दुआ जरूर की थी कि अल्लाह एहसान शाह के दिल को हर दुख से बचाए और मायरा हुसैन के दिल में एहसान शाह की मोहब्बत पैदा कर दे। अगर आपको ये नावल पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।